बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। सलाम पाकिस्तान के साथ नाजरीन, मैं हूं आपका होस्ट अब्दुल कदीर। नाजरीन, हमारे साथ मौजूद है मोहम्मद उसामा अली साहब, एस्ट्रोलॉजर हैं, बिजनेस कंसल्टेंट हैं और स्कॉलर हैं। उसामा साहब से मेरी काफ़ी वीडियो हो चुकी है और उसामा साहब का बस यही कहना है कि जी हुकूमत बस आज है कल नहीं है, ये हो सकता है। और आईनी तरमीम पर तो उन्होंने पहले ही कह दिया है कि जी आईनी तरमीम नहीं होगी। आज मैंने पूछना है पीटीआई का मुस्तकबिल, क्योंकि खान साहब के बयानात पर तो पाबंदी है, खान साहब से मुलाकात पर पाबंदी है, और आईनी तरमीम के हवाले से भी पूछना है, और पीटीआई के इलेक्शन, इंट्रा पार्टी इलेक्शन के हवाले से भी पूछना है। और क्या पीटीआई में गद्दार अभी भी हैं, ये भी पूछना है उसामा साहब से। उसामा साहब से ही बात करते हैं। अस्सलाम वालेकुम सर। जी वालेकुम अस्सलाम, क्या हाल है आपके? खैरियत से हैं? अल्हम्दुलिल्लाह सर। सर, बातें बहुत सारी हैं और वक्त हमारे पास बहुत कम है। एक तरफ इंट्रा पार्टी इलेक्शन, ठीक है, और दूसरा आईनी तरमीम, क्योंकि बिलावल साहब कह रहे हैं कि जी नंबर गेम पूरी है। और बस और दूसरी तरफ मौलाना फजलुर रहमान साहब कह रहे हैं कि आईनी तरमीम पर इत्तफाक कब तक होगा कुछ नहीं कहा जा सकता। और इमरान खान साहब से मुलाकातें भी नहीं हो रही, और अगला लाहे अमल कितने दिन है, इस हवाले से भी पूछें जी सर। जी बहुत शुक्रिया। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन, अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मद व आले मुहम्मद। देखिए, आप लोग कंफ्यूज हो रहे हैं कुछ चीज़ों में। अक्टूबर आप लोगों को सितंबर में बड़ा अच्छा बयान किया जा चुका है और उसमें ये बात बड़ी वाज़ेह बताई गई कि इसमें हर चीज़ नई होगी, नए मंजर होंगे। फिर आपने देखे भी नए मंजर बनते, खंदकें खुदी और जो सारे सीन्स क्रिएट हुए। अब भी आप लोगों को ये नहीं अंदाज़ा हो रहा कि कभी काजी साहब की एक्सटेंशन वो विड्रॉ कर लेते हैं, कभी होने लगती है। वो असल में ये जो अब आईनी तरमीम का जो शोर है, ये सिर्फ और सिर्फ इसलिए है कि ड्राइवर बदला जाए। और अगर आईनी तरमीम ला सकते हैं तो हुकूमत भी बना सकते हैं ना। टेक्निकली आप चेक करें कि अगर आईनी तरमीम नहीं ला सकते तो इसका मतलब है कि आपके पास इतने नंबर ही नहीं है कि आपकी हुकूमत जिस नंबर पे खड़ी है। ये है असल मुद्दा। और पहले आपने देखा नून लीग बड़ी एक्टिव थी इस मामला को लेके। उसके बाद अचानक आपने देखा कि बिलावल साहब को याद आ गया कि 2005 में जी ये हमने बात की थी। असल ये कोई चक्कर नहीं, इनको आप लोगों की कानूनी और इन सारे मामला से अचानक इनके सर पे चोट लगी, जो इनको याद आ गया कि अब हमने कोई आईनी तरमीम भी करनी है। मुल्क में इस टाइम और बड़े मसले हैं जिनको एड्रेस करने की ज़रूरत है, और अचानक एक आईनी तरमीम जो है वो शोर मच गया। और आपने देखा ही केपीके की सूरत हाल और जो भी मामला हैं, अचानक ये क्यों बैठ गए हैं। एक दिन पहले एक दूसरे पे शैलिंग और डायलॉग मारने वाले इकट्ठे क्यों बैठे हुए थे? जाहिर बात है ऐसा कुछ हैपन होने को है जिसकी वजह से मजबूरी है उधर बैठना। और वो बैठना इसलिए ज़रूरी है जिसके मुतालिक इस साल के शुरू में भी और बहुत पहले भी गुफ्तगू हम कर चुके हैं। इस टाइम अगर अब करेंगे तो किसी और तनाजुर में ली जाएगी। उसको भी ढूंढने के लिए पुरानी वीडियोस में जाना ज़रूरी है कि उसमें हमने बताया था कि डिसेंट्रलाइज होने के मामला हो सकते हैं, ऐसे पोजीशंस बनी हुई हैं और वही बातें। उसके बाद जो अनरेस्ट है वो भी आपको पहले ही बताया था कि सड़कों पे एक एक्सट्रीम। अब लोग परेशान थे कि जैसे एहतजाज खत्म हो गया तो कहानी खत्म होगी, लेकिन आप देखें कि वो फिर दोबारा सर उठा रहा है। कभी लाहौर में, कभी फैसलाबाद, कभी साहिवाल में था। मुल्तान तो और साहिब। ये बढ़ता जाएगा क्योंकि देखें लोगों की जो विल है या विश है उसको इज्जत नहीं दी जा रही। और वो अब टेक्निकली जिस ईरा में हम हैं इसमें वो अपनी इजहार तो करेंगे। अब उसका तरीकाकार ये था कि पहले तो कोई ऐसा शख्स आता था, उसका सारे का सारा मतलब पावरफुल उसको करके इसी तरह से बना के हुकूमत बना दी जाती थी। और वो अब वो एब्सोल्युटली नॉट करके बैठा है, इसलिए मसला है सारा। अभी वो यस कह दे तो यही हुकूमत, यही शाम को सारे पीपल्स पार्टी वाले अरकान पीपल्स पार्टी छोड़ेंगे और नवाज शरीफ साहब वाले उधर से पार्टियां छोड़ेंगे और सारे पीटीआई में लोड होकर हुकूमत बन जाएगी। लेकिन वो जिद कर गया, उसकी वजह से एब्सोल्युटली नॉट से है ये सारी कहानी, बस यूं सब समझा करें। और उसी के बाद ही खत उधर से आए और सारे मामला।
اب بھی یہ ہے کہ فائدے میں وہی ہے، ٹیکنیکلی لانا اسی کو پڑے گا. کیوں؟ 1 منٹ کے لیے آپ لوگ سوچ لیں کہ جس کو بھی پاکستان کو چلانا ہے یا اس سے کوئی کام لینا ہے پاکستان سے، اس کو ایک پاکستان میں مضبوط حکومت تو چاہیے. اب جتنا مضبوط ہوگا اتنا ہی کوئی رول پلے کر سکے گا. اسرائیل کو تسلیم کرنا ہو یا کوئی اور معاملات ہوں، اس کے لیے کوئی پاورفل حکومت چاہیے. اب وہ حکومت عمران خان کے سوا نہیں ہو سکتی. ایک لمحے کے لیے سوچیں کہ ٹرمپ ادھر آتے ہی کہہ دے ہاؤ آر یو مائی فرینڈ عمران خان، ویئر از عمران خان، بس کہانی ختم. پورا ملک اچانک امریکن پرو ہو جائے گا اور اچانک سب دودھ کے دھلے ہو جائیں گے اور امریکہ سے ہمارے معاملات بھی ٹھیک ہو جائیں گے. جیسے فضل الرحمان صاحب صدیوں کے پی ٹی آئی کے مخالف اور اچانک وہ سٹار بن گئے. تو یہ ایک اتنی سی گیم ہے، جہاں جہاں عمران خان جا کے کھڑا ہوتا جائے گا وہیں وہیں سب داغ دھل جائیں گے. وہ بے شک کوئی ملک ہو، وہ کوئی ادارہ ہو، وہ کوئی شخص ہو، جو مرضی ہو. تو بس یہیں سے حساب لگا لیں کہ یہ ایک آرگینک وے میں دوبارہ سے ایک پروسیجر چل رہا ہے. ہاں لیکن اب اس میں مسئلہ یہ ہے کہ قدرتی امر جو ہے اس کے پیش نظر بڑا پاورفل طریقے سے چیزیں کی جا رہی ہیں اور اس لیے سب کو سمجھ نہیں آ رہی. لیکن امید یہی ہے کہ یہ احتجاج، یہ چیزیں بڑھیں گی، اپنی شدت کو چھوئیں گی اور ایون یہ جرگہ بھی جو ہو رہا ہے وہ بھی کسی اچھے اینڈ پہ اینڈ نہیں ہوگا. اور کیونکہ ہم تو بہت پہلے اس جرگہ تو اب انہوں نے اناؤنس کیا ہے اور اس کی کہانیاں تو اب آئی ہیں. اس سال کے شروع میں جا کے دیکھیں لوگ جو بتایا سب ویسے ہی ہے. تو اس لیے بس اللہ خیر کرے. پاکستان کی پی ٹی آئی مضبوط سے مضبوط تر ہو رہی ہے. جہاں تک آپ نے غداروں کی بات کی، وہ چھانٹی ہوتے جا رہے ہیں. وہ ہر پر جب وہ ایک فلٹر لگتا ہے تو اس سے نکلتے جا رہے ہیں. تو پی ٹی آئی تو پیور سے پیور ترین ہوتی جا رہی ہے. تو اگر یہی سلسلہ جاری رہا، باقی یہ ہے کہ اب 12 اکتوبر خان صاحب کی اچھی ڈیٹ تھی، اس میں بھی پاسبلٹی تھی کہ کوئی ان کے لیے اچھی کوئی خوشخبری آتی. اب یہ ہے کہ 12 نہیں تو پھر 20 سے 24 کے دوران ان کے لیے بڑے اچھے دن ہیں. اس میں ان کے حق میں چیزیں بھی جا سکتی ہیں، ایون کہ وہ باہر نکلنا ہو تو نکل بھی سکتے ہیں. لیکن اگر یہ 4 دن میں کچھ نہ ہوا پھر کہانی اور لمبی چلی جائے گی، آگے چلی جائے گی. جی. اچھا سر، ملاقاتوں پہ پابندی لگ گئی ہے تو اگلا لاہے عمل کون دے گا؟ کون پی ٹی آئی کا بھی صاحب احتجاجوں میں؟ دیکھیں یہ خود آگ سے کھیلنے کے مترادف ہے. عمران خان کو کمیونیکیشن میں نہ لا کے لوگ زیادہ برے طریقے سے ریئیکٹ کر سکتے ہیں اور اگر کچھ دن مزید ایسا رہا تو لوگ برا ریئیکٹ کریں گے. یہ ویسے ہی ہے جیسے فائر وال لگا کے سمجھا تھا سب ختم ہو جائے گا، پارٹی توڑ کے سمجھا تھا ختم ہو جائے گا، بندے توڑ کے نام ختم کر کے انہوں نے نام بھی الیکشن کے بغیر لڑ لیا. ایم این اے بھی نہیں دیکھا کون ہے کون نہیں ہے. تو آگے اور بھی امتحانوں سے گزار لیں. لوگ تو ڈیفینیٹلی جو موسٹ پاپولر پارٹی اسی کے ساتھ ہے. تو یہ تو الٹا ایک خطرناک کھیل کھیلا جائے گا. اور لوگوں نے آپ نے یاد دیکھا ہوگا جلوس میں بھی اور اس میں بھی بڑی شدت تھی اور بڑے انرجیٹک تھے. یہ تو جیسے کہتے ہیں نا کہ ایک اس میں ماحول ایک عجیب سا بن گیا کہ فوراً ہی کمر در اقرب آ گیا، مون اندر اسکارپین انرجیز لو کر جاتا ہے. وہ 54 گھنٹے لو ہوئے تو سب لو ہو گیا. اب بھی یہ ہے کہ 11-12 اب شروع ہے، یہ تقریباً ایریز میں آئے گا جب مون، تو پھر کہانی 14ویں کے چاند پہ دیکھیے گا ایک دم اچھال جو ہے محسوس ہوگا پوری قوم کی رگوں میں. سر عمران خان کا ذائچہ آپ کو اچھی طرح گرپ ہے، اس کے اوپر آپ اچھی طرح جانتے ہیں ذائچہ کیا ہے. ان کی بہنوں کا یہ کہنا ہے کہ ان کی جان کو خطرہ ہے. کچھ ذائچے میں ایسی چیز ہے کہ جان کو خطرہ ہو؟ نہیں فی الحال وہ ظاہر بات ہے، کنسرن تو ایسے ہی ہوتے ہیں نا آپ کے، اچانک جب اس طریقے کا بیہیو کر دیا جائے تو فی الحال تو ایسا کچھ نہیں ہے. اور بلکہ یہ 20 سے 24 بہت اچھے پاورفل ڈیز ہوں گے ان کے. اگر رہائی بھی ایون ممکن ہے ان 4 دنوں میں تو یہ اتنے زبردست دن آنے والے ہیں. اور لیٹس سی، جان کو خطرے والی فی الحال مجھے کوئی ایسی انڈیکیشن نظر نہیں آئی. بہت شکریہ اسامہ صاحب.
اسامہ صاحب ہمارے ساتھ موجود تھے، ان کا یہ کہنا ہے کہ جی 20 سے 24 تاریخ تک خان صاحب کے لیے بہت اچھا ٹائم ہے، اس میں کوئی بھی فیصلہ ہو سکتا ہے اچھا ان کی فیور میں. اگر ایسا نہیں ہوتا تو پھر کہانی کافی آگے چلی جائے گی. اب وہ کتنی آگے کہانی جاتی ہے وہ ٹائم ہی بتائے گا. بہت شکریہ سر. سلام پاکستان.